इलाम की बात आ गई. मैंने तकरीर किया था, अभी पॉडकास्ट किया था. तो पॉडकास्ट के बाद मेरे बेटे ने बोला, अब्बा आपने क्या किया, क्या कहा मैंने? तो इलाम में अल्लाह की तरफ से मदद आती, मैंने गलती से क्या अल्लाह के रसूल की तरफ से मदद आती. और मैं होता है ना स्लिप ऑफ द टंग, क्या कहते हैं, जुबान पे चलना. जी, जबान पे चलना. नहीं, जबान पे चलना में सबकत लिसान. स्लिप ऑफ द लिसान, करेक्ट. तो स्लिप ऑफ द टंग. तो मेरे बेटे बोला, माशाल्लाह अब्बा किसने पकड़ा नहीं अभी तक के, 5 मिलियन लोगों ने देख लिया, किसने पकड़ा नहीं. कोई भी बोलेगा स्लिप ऑफ द टंग है. इनाम तो अल्लाह की तरफ से आता है ना. तो अभी उर्दू में, और उर्दू में ज्यादा स्लिप ऑफ द टंग होता है. तो मैंने कहा कि मुझे जवाब पता नहीं, अल्लाह की मदद आती, अल्लाह के रसूल की मदद. मैंने अल्लाह की मदद अल्लाह के रसूल कह दी. तो उसके ऊपर सोशल मीडिया में कल से जंग चढ़ गई पाकिस्तान में, वहां में ना पकड़ना. तो उसके ऊपर डिबेट शुरू. अभी मैं इतने बार तकरीर करता हूं, अगर ऐसी कोई मिस्टेक निकालता है जानबूझ के, बिल्कुल गलत है. क्यों? वो बाकी लेक्चर देख चुका है मेरे. तो कभी मैंने कहा, अगर 10 बार मैंने कहा कि अल्लाह की मदद, तो एक बार अल्लाह के रसूल बोल दिया मैंने, तो क़यामत आ गई. उसको पकड़ के कोई भी बड़ा आलिम कभी भी ऐसा नहीं करेगा, कभी भी नहीं करेगा. ये छोटे लोग हैं जो फेम चाहते कि मैं जाकिर नाइक की गलती निकाले. मैं कहां कहता हूं कि मैं 100% सही हूं, गलती को निकाले. अरे ऐसा कहा. जहां तक इख्तिलाफ का सवाल है, मेरा उसूल क्या है, जब इख्तिलाफ होता है, और मैं जब अंग्रेजी में तकरीर करता था ना, अल्हम्दुलिल्लाह 100% सब फिरके के मेरे साथ थे. सब, शिया हो, बरेली हो, सब फिरके साथ थे. बाद में मुंबई के पुलिस कमिश्नर ने कहा, मैं तुमसे नाराज हूं. क्यों नाराज है? आपको उर्दू में तकरीर करे. क्यों? आम मुसलमान, सब मुसलमान अंग्रेजी नहीं जानते. तो मैं तुमसे नाराज हूं. तो उसको खुश करने के लिए उर्दू में तकरीर करना शुरू किया गलतियों के साथ. बाद में पीछती रहा तो और शुरू किया. उसके बाद फतवे आने लगे, जाकिर काफिर है, तो उर्दू में बात करना काफिर है. अंग्रेजी में वही चीज अंग्रेजी में बोला तो बोलते सुनने का तो डॉक्टर जाकिर नाइक को सुनो, क्योंकि कंपटीशन नहीं है. समझ रहे हैं आप? मैं तो इंग्लिश में बात नहीं करता, डॉक्टर नाइक को सुनो. जहां उर्दू में बात करने लगा, अरे उर्दू तकरीर में ज्यादा पब्लिक आ रहे, अंग्रेजी तकरीर में 5 लाख, उर्दू तकरीर में 10 लाख. जाकिर काफिर उठाए बनता है कॉमेंट. मैंने कभी भी किसका जवाब नहीं दिया. मेरा क्या उसूल है, व्हेन पीपल थ्रो स्टोन दैट यू, अगर कोई आप पे पत्थर फेंकता है, अपने आप को उतना ऊंचा करो पत्थर आप तक पहुंचे नहीं. दूसरा, अगर कोई आप पे ईंट फेंकता है, ईंट को लो और अपना घर बनाओ. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद नसरुल्लाह है और मेडिकल डॉक्टर हूं और करंटली जामिअतुर रशीद के कुलियत शरिया डिपार्टमेंट के 3rd ईयर का स्टूडेंट हूं. मेरा क्वेश्चन ह्यूमन एवोल्यूशन से मुतालिक है कि अगर हम दावा सर्कल्स में देखें तो इसमें 3-4 किस्म की अप्रोचेज हमें नज़र आती हैं इस क्वेश्चन को एड्रेस करने के लिए. एक तो मॉडर्निस्ट मुतजद्दिदीन की जो अप्रोच है, जो आयात और कुरान मजीद को खींच तान कर इनके अंदर हम आहंगी जाहिर करते हैं. दूसरी साइंटिफिक रेफ्यूटेशन वाली अप्रोच है और तीसरी फिलोसॉफिकल अप्रोच है, यानी मेथडोलॉजिकल नेचुरलिज्म वाली. तो आपसे आपको ओपिनियन जाना था कि इनमें से इफेक्टिव आप किसको जानते हैं, क्योंकि साइंटिफिक अप्रोच पे भी एतराज़ किया जाता है कि उनमें माइनॉरिटी ओपिनियन लिया जाता है साइंटिस्ट का, जबकि कंसेंसस उनका एवोल्यूशन के होने पर है. अगर इस्लाम पे माइनॉरिटी ओपिनियन को लेकर एतराज़ किया जाए तो हम नहीं लेते. भाई का बहुत अहम सवाल है कि जो एवोल्यूशन के बारे में, जिस डार्विन थ्योरी है कि हम इंसान बंदर से आए और ये कुरान मजीद के खिलाफ है. तो भाई साहब पूछ रहे थे कि 3 तरीके होते इसको अप्रोच करें. एक लोग जो एवोल्यूशन को पूरा सही मानते और घुमा फिरा के बोलते भाई ठीक है कुरान से टकराता नहीं, और दूसरा तरीका है फिलोसॉफिकल मत करना, और तीसरा साइंटिफिक एविडेंस को जो साइंटिस्ट कहते उसको दूसरा एविडेंस देना और प्रूफ करना कि ये साइंटिस्ट गलत है और कुरान सही है. 3 अप्रोच है. मैं मानता हूं आखिरी अप्रोच में कि मेरे नजदीक, क्योंकि ह्यूमन बीइंग इवॉल्व फ्रॉम एप इज नॉट अ साइंटिफिक फैक्ट अकॉर्डिंग टू मी. ये साइंटिफिक फैक्ट नहीं है, ये हाइपोथेसिस है मेरे नजदीक. मैं जानता हूं कि अभी पहले तो बहुत कम साइंटिस्ट, कुछ दौर था कि ज्यादा साइंटिस्ट मानते थे डार्विन में, बाद में कम हो गए, फिर बड़े ऊपर नीचे होते रहता है.
لیکن آج کی تاریخ میں بھی پہلے ایسا تھا کہ اکثر اگر آپ پوچھیں گے 1 to 1 تو اکثر اگری نہیں کرتے تھے. میں چند سال پہلے کی بات کروں, لیکن ابھی آپ کریں گے. لاسٹ جو میں نے سروے کیا تھا تو جو لوگ مانتے ہیں کہ ڈارون تھیوری صحیح ہے اور قرآن سے نہیں ٹکراتی ہے, اور وہ شروع میں کرتے نہیں ٹکراتے, اینڈ میں بولتے ہمیں صرف ایک چیز پہ اعتراض ہے کہ ہم بندر سے نہیں بنے. وہی تو بات پہ ڈسکشن ہو رہا ہے. تو پورا گھماتے 1 گھنٹے کا لیکچر دیتے ڈارون تھیوری صحیح ہے, اور آخری میں بولتے ہوئے سب چیز صحیح لیکن ہم بندر سے نہیں بنے. میں بولا بھائی صاحب پہلے بولو نا یہ, اور بہت سے لوگ میرے دوست ہیں, بھائی ہے, میں ان سے بولتا ہوں, میں آپ پہلے بولو میں کوئی اعتراض ہے, شروع میں تقریر کے بولو آپ بندر سے نہیں بنے, پھر آپ ڈارون تھیوری کو سپورٹ کرو. ڈارون تھیوری کی کئی چیز صحیح ہے کہ ایوری لیونگ کریچر میڈ فرام واٹر. قرآن بھی کہتا ہے, قرآن میں سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 30 میں لکھا ہے اولم یرى الذین کفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا وجعلنا من الماء كل شيء افلا وجعلنا من الماء, ہم نے سب چیز پانی سے بنائی. تو ڈارون تھیوری کی کئی چیز صحیح ہے, لیکن بنیادی چیز تو صحیح نہیں ہے. بنیادی چیز تو مندر سے نہیں بنے ہوئے. تو اس کے اوپر جو آرگیومنٹ ہے اس پہ کاؤنٹر آرگیومنٹ بن کے کافی, میرے پہلے آنسر جو آپ دیکھیں گے 96 کا اولڈ آنسر تھا, میرے دعوی ٹریننگ کا ریفائنڈ آنسر ہے, لیکن اینڈ سے میں نہیں مانتا ہوں کہ مندر سے بنے, کیونکہ وہ بنیادی قرآن کے خلاف ہے. آدم علیہ السلام پہلے انسان تھے, نہیں وہ پہلے جن نے بولے کہ پہلے لوگ تھے تو پہلے بھی تھے بندر, یہ سب فلاسفیکل نہیں. قرآن ہے, حدیث ہے. ابھی تک کہ یہ کہنا کہ ہم یہ ڈارون تھیوری 100% صحیح ہے, غلط ہے. آپ ذرا ریسرچ کرو, خالی جاؤ USA میں کتنے لوگ ڈارون کو مانتے, 25% سے زیادہ نہیں مانتے. 25% ماشاء اللہ, 10% بھی مانے تمہیں قرآن کو, 100% بھی مانے تو میں چھوڑوں گا قرآن کو. تو 25% بولتے نہیں ڈاکٹر یو آؤٹ ڈیٹڈ. ارے بھائی میں ڈاکٹر ہوں, تم انجینئر ہے بھائی, یہ میرا فیلڈ ہے. تو آپ باقی بولتے میں انجینئر ہوں, میں یہ بتاتا ہوں, اور بڑا ڈائلاگ مارتے. مطلب آپ USA کے نا, آپ گوگل کرو, USA میں 25% ابھی بھی مانتے کہ بندر سے نہیں بنے. مسلمان کو چھوڑو چپ. تو اپنے لیکچر میں بولتے آپ مسلمان بھڑکو مت, ہم کو ماننا چاہیے ڈارون تھیوری میں, ڈارون تھیوری صحیح ہے, یہ جو باقی ضائع کو بیوقوف بنا رہے بلا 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 بلا, آج دنیا ترقی کر چکے, جھوٹ بول رہے. پورے اسٹیٹسٹک رکھو نا دنیا کے سامنے. تو بہت سے لوگ بولتے ذاکر بھائی وہ شیخ نے کیا جواب دیا, وہ شیخ کا جواب کیسا ہے. میں بولا غلط ہے, میں نہیں مانتا ہوں. اور بولیں گے بھی میں وہ کچھ دائی غلط ہے, ڈاکٹر نہیں کر لیتے, میں تو کس کا نام لیتا ہوں, کون خراب ہے. تو میرے نزدیک ابھی بھی جو قرآن کی آیت ہے وہ بالکل ہمیں ویسا ہی لینا چاہیے. ہم مندر سے نہیں بنے. ابھی تک اسٹیبلش فیکٹ نا, کچھ ملتے جاتے اوپر نیچے. ڈارون بگ بینگ اسٹیبلش ہے, لیکن کس طریقے سے بگ بینگ ہوا اس میں ڈفرنس ہے. تو قرآن کی جو آیت ہے سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 30 کی, کہ کائنات ایک تھی, وہ ابھی تک کے بگ بینگ کے 100% کریکٹ. وہ بگ بینگ میں یہ پتا چلے گا کتنے بلین ایئرس پہلے تھی, وہ الگ بات ہے. تو قرآن میں کہا نہیں کتنے بلین ایئرس پہلے آدم علیہ السلام تھے. وہ بائبل سے ٹکرائیں گا. بائبل کے اندر لکھا آدم علیہ السلام 6000 سال سے تھوڑے کم تھے, سمجھے. وہ پرابلم ہے. پھر ہمارے پاس آلریڈی مل چکے فاسل جو ملین, تو بائبل سے ٹکراتے ہیں بالکل سے. ڈارون سے آپ دیکھیں گے فاسل ہمیں ملے 10 ملین ایئرس پہلے. قرآن میں کہا ڈیٹ نہیں لکھا گیا. تو جو بائبل سے ملتی ہے کچھ چیز ملتی ہے, کچھ چیز نہیں ملتی ہے. اور قرآن اور حدیث میں لکھا ہے کہ بلغ ہونے والا آیا. ایک آیت بھی پیش کرو, اور آپ نصارہ اور یہودی کی کتابوں کو اگر ٹکراتے ہیں تو استعمال کر سکتے ہیں, ٹکراتے نہیں تو اجازت ہے. تو جب بھی کوئی بھی دوسری کتاب مذہبی کتاب ملیں گی, جو ایک زمانے میں ہم کہتے ہیں کہ انجیل وہی ہے, لیکن یہ بائبل انجیل نہیں ہے, یہ بائبل ہے انسان کی لکھی ہوئی, انجیل نہیں ہے. تو یہ بائبل میں سے جو چیز قرآن سے ملتی ہے ہمیں کوئی اعتراض نہیں ماننے کے لیے کہ اللہ کا کلام ہے. جو ٹکراتی ہے وہ بالکل نہیں مانیں گے. جو نہیں ٹکراتی ہے سچ بھی ہو سکتی, غلط بھی ہو سکتی. یہ اصول ہے شریعہ کا. تو جہاں تک کہ ڈارون تھیوری وی اپروچ سائنٹیفک, اور میرا لیٹسٹ آنسر, لیٹسٹ مطلب ابھی تو پرانا ہو گیا, جو لاسٹ